नबियां चोया का तेरी वखरी अदा, नबियां चोया का तेरी वखरी अदा, तेरे मुखड़े चो दिसदा खुदा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आए हम और आप सब मिल करके उस प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद सलाम पढ़ लें कि जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के दिए से हम सब को रिज़्क़ अता फरमाते हैं, इल्म अता फरमाते हैं, बेशुमार नेमतें अता फरमाते हैं। जैसे कि हुज़ूर पाक ने फरमाया इन्नमा अना क़ासिमुन वल्लाहु युअती, अल्लाह अता फरमाता है और मैं बांटता हूँ। तो मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनके बारे में इमाम इश्क़ मोहब्बत इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। आए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मिलकर दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सिलसिला है कुरानी वाक़या, इसमें एक वाक़या और लेकर के हाजिर हैं। आप सब से दुआ की दरख्वास्त है कि हम यूँ ही जो है सवाब की नीयत से वीडियोस अपलोड करते रहें और आप तक पहुँचाते रहें। दुआ की दरख्वास्त खुसूसी तौर पर दुआ की, आप इसे देख भी लें और देखने के बाद आप इसे हो सके तो शेयर भी कर दें, जैसे आगे आपकी मर्ज़ी हो। आज हमारा जो वाक़या वो ये है कि जन्नती लाठी की जिसके बारे में हमने बताया था, और फिर वही जन्नती लाठी बहुत बड़ा पुरअसरार सांप बन गया। और उसी जन्नती लाठी का वाक़या है कि उसको जब मारा गया दरिया पर, तो दरिया से रास्ते बह निकले, रास्ते हो गए और दरिया फट गया और दरिया से रास्ते पैदा हो गए और रास्ते तैयार हो गए और उस रास्ते से लोगों ने गुज़र करके उस दरिया को पार कर दिया। वाक़या क्या हुआ? वाक़या कुछ इस अंदाज़ का है कि हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के दरबार में आकर के कई बार बाज़ु नसीहत की, कई बार जो है खुदा के खौफ से डराया, कई बार मोहब्बत से डराया, लेकिन ना तो फ़िरौन माना ना फ़िरौनी माना। इनका जुल्म बढ़ता गया, इनका जो है जुल्म बनी इसराइलियों पर बढ़ता गया। एक दिन रात में अल्लाह तबारक व तआला ने वही फरमाई कि मूसा तुम अपनी पूरी कौम बनी इसराइल को लेकर के मिस्र से रवाना हो जाओ, यानी मिस्र से हिजरत कर जाओ, किसी और जगह रहने के लिए चले जाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइलियों को तैयार किया, रातों रात आप जो है सफ़र शुरू कर देते हैं। और जब जैसे ही सुबह हुई तो फ़िरौनियों को पता चला, फ़िरौन को पता चला कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर के यहाँ से मिस्र से हिजरत कर रहे हैं और वो दरियाए नील की तरफ रवा दवा है। तो फ़िरौन ने हथियारों से लैस होकर के फ़िरौन ने एक लश्कर जमा किया और उस लश्कर को जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे ताक़ूब में दौड़ा दिया। अब जब बिल्कुल करीब पहुँच गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के साथ जाते हुए देख लिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने जब फ़िरौनियों को आते हुए देख लिया कि वो घोड़ों पे सवार हैं, हथियारों से लैस हैं, और जब ये दोनों ने आपस में देख लिया तो फ़िरौन तो इस ताक़ुब में थे कि अब हम जो है इनके टुकड़े टुकड़े कर देंगे, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी इस बात से डरे हुए थे कि अब हमारा होगा क्या, आगे दरिया है, पीछे खूंखार लश्कर है, अब तो मौत ही है। अब तो सब ने कहा कि हाय अब तो हम फंस गए, अब हमारा कौन होगा, अब हमारा होगा क्या, ये तो हमें आ लिया इन लोगों ने तो, और हमें पकड़ करके और दबोच करके और हमें जो है दबोच कर और हमें हड़प कर ये तो लोग तो मार डालेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐसी कोई बात नहीं है, तुम घबराओ मत कि बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वो हमें राह ज़रूर अता फरमाएगा। अब अल्लाह ताला ने वही फरमाई कि जैसे ये लोग दरियाए नील के करीब पहुँचे, दरिया के बिल्कुल करीब पहुँचे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वही फरमाई है मूसा अपनी ये जन्नती लाठी, अपना ये आसा इस दरिया पे मारो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस दरिया पे मारा तो उस दरिया से रास्ते बह निकले, वो दरिया फट गया और उससे रास्ते निकल पड़े, और हर रास्ता जो था वो पहाड़ की तरह, बड़े पहाड़ की तरह था। अब तमाम पूरी कौम ने जो है
اس راستے کو قبول کر لیا۔ اب پیچھے سے فرعون اور فرعونیوں نے دیکھا کہ راستے بنے ہوئے ہیں اور یہ لوگ گزر رہے ہیں اور دریا کو پار کر رہے ہیں، کیوں نہ ہم بھی انہی راستوں پر چل دیں۔ اب یہ بھی جو ہے انہی راستوں پہ چل دیے، اور جب چلتے چلتے بیچ دریا کے پہنچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دریا واپس ہموار ہو گیا اور اس میں پانی پانی ہو گیا، اور یہ فرعون اور فرعونی سارے کے سارے اس دریا میں تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے۔ اس کا ذکر قرآن مجید میں ہے، آپ بھی اس کو سن کر کے لطف اٹھا سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی سورت ہے سورۃ الشعراء، اس میں اللہ تعالیٰ نے اس کو یوں بیان فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ۔ جیسے ہی سورج نکلا تو فرعونیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تعاقب کیا، ان کا پیچھا کیا۔ فَلَمَّا تَرَى الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَىٰ إِنَّا لَمُدْرَكُونَ۔ جب دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا، فرعونیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو دیکھ لیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو آتے ہوئے دیکھ لیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو ساتھی تھے انہوں نے کہا قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون۔ موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا اب تو ان لوگوں نے ہمیں آ لیا، اب تو ہمیں یہ قتل کر دیں گے۔ قال کلا ان معی ربی سیہدین۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا بالکل ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ بے شک میرا جو رب ہے وہ میرے ساتھ ہے اور وہ جو ہے ہمیں راہ دکھاتا ہے۔ فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ فَانفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ۔ ہم نے وحی کی موسیٰ کی طرف کہ موسیٰ اپنے عصا کو اس دریا پہ مارو۔ جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس دریا پہ اپنا عصا مارا تو وہ دریا ہی پھٹ گیا، اور ہر راستہ جو تھا وہ پہاڑ کی طرح بہت بلند تھا۔ وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ۔ اور پھر وہ جو دوسرے تھے ہم نے انہیں بھی اسی راستے پہ چلا دیا۔ وَأَنْجَيْنَا مُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ۔ تو ہم نے موسیٰ اور موسیٰ کے ساتھیوں کو، تمام ساتھیوں کو ہم نے ڈبونے سے بچا لیا اور انہیں بالکل سیف انداز میں، بالکل محفوظ انداز میں انہیں دریا پار کروا دیا۔ ثم اغرقنا الآخرین۔ جب دوسرے اس پر چلے تو ہم نے ان سب کو ڈبو دیا۔ ان فی ذلک لآیہ، بے شک اس میں نشانیاں ہیں۔ وما کان اکثرهم مؤمنین، لیکن ان میں پھر بھی اکثر ایمان والے نہیں تھے۔ تو اب یہ اس واقعے سے جو ہمیں ملتا ہے وہ یہ کہ ظالم چاہے کتنا بھی بڑا ہو، چاہے اس کے ظلم کی انتہا نہ ہو، لیکن ایک دن وہ موت کے شکنجے میں پکڑا جائے گا، اس کی بھی گرفت فرمائے گا رب عز و جل، اور اسے بھی موت کے گھاٹ اترنا پڑے گا۔ ظالم کا جو غرور ہے وہ بھی چکنا چور ضرور ہوگا انشاءاللہ سب۔ لیکن اب فرعون جیسا انسان کہ جو انسانوں پر اس قدر ظلم کیا کرتا تھا کہ انہیں دیواروں کے ساتھ میخوں کی طرح چن دیا کرتا تھا، اتنا بڑا ظالم تھا کہ ایسا کہ فرمایا گیا قرآن میں وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ، کہ وہ فرعون کہ جو لوگوں کو میخوں کی طرح دیواروں میں ایسے چنتا تھا جیسے میخوں کو لگا دیتے ہیں دیواروں کے ساتھ، ایسا فرعون جو ظالم و جابر تھا وہ بھی موت کے گھاٹ اترا، اسے بھی موت نے آ کر کے پکڑا۔ تو ظلم کی ایک انتہا ہوتی ہے، ظالم آخرکار دبوچا ضرور جاتا ہے، اس لیے ظالم مت بنو بلکہ مظلوم کا ساتھ دینے والے بنو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کی درخواست ہے اگلی ویڈیو جب تک لے کے آئیں گے تب تک آپ خصوصی طور پہ ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔